अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। मैं लाई हूं आपके लिए दुनिया भर से इमिग्रेशन, वीज़ों और एयर ट्रैवल से जुड़ी अहम अपडेट्स। स्पेन ने गैर दस्तावेजी तारकीन वतन के लिए एमनेस्टी स्कीम के तहत बड़ी सहूलत फराहम कर दी है। हुकूमत ने 6,09,000 से ज़ायद अफराद को आर्जी वर्क परमिट जारी कर दिए हैं, जिससे वो अपनी मुस्तकिल दरख्वास्तों की जांच के दौरान कानूनी तौर पर काम कर सकेंगे। हुकाम के मुताबिक इस स्कीम के लिए 11,70,000 दरख्वास्तें मौसूल हुई, जो तवक्कात से कहीं ज़्यादा थी। इनमें से तकरीबन 1,60,000 अफराद तामीरात, सियाहत और ट्रांसपोर्ट समेत मुख्तलिफ शोबों में मुलाजमत हासिल कर चुके हैं, जबकि 11,000 अफराद को 1 साल का काबिल तजदीद रिहायशी परमिट भी दिया गया है। इस स्कीम से ज़्यादातर लातीनी अमरीकी शहरी मुस्तफ़ीद हुए हैं, जिनका कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड नहीं और जो मुकर्रर मुद्दत से पहले स्पेन में मुकीम थे। पाकिस्तान ने सऊदी अरब में होने वाले फीफा वर्ल्ड कप 2034 के लिए 3 से 4 लाख हुनरमंद वर्कर्स भेजने का हदफ मुकर्रर कर लिया है। ये भर्तियां 2026 से 2034 तक मुख्तलिफ शोबों में होंगी। हुकूमत वीज़ा और इमिग्रेशन निज़ाम को भी डिजिटल बना रही है। रवा माली साल के पहले 9 माह में 2 लाख से ज़ायद वर्कर्स को जदीद तरबियत दी जा चुकी है। गुज़िश्ता साल 7,62,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी बैरून मुल्क गए, जिनमें ज़्यादातर सऊदी अरब पहुँचे। पाकिस्तान यूरोपीय ममालिक के साथ भी हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत के मुआहदे बढ़ा रहा है। हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क भर के तमाम पासपोर्ट दफातर में कैशलेस अदायगी का निज़ाम बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दिया है। अब शहरी पासपोर्ट फीस नकद रकम की बजाय किसी भी बैंकिंग ऐप या डिजिटल वॉलेट के जरिए QR कोड स्कैन करके आसानी से अदा कर सकेंगे। इस इक़दाम का मकसद पासपोर्ट दफातर में लंबी कतारों, इंतज़ार और नकद अदायगी के मसाइल को कम करना और खिदमात को ज़्यादा शफाफ, महफूज और तेज़ बनाना है। इसके साथ इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट ने TCS और DHL के ताउन से पासपोर्ट होम डिलीवरी की सहूलत भी मुतारिफ करा दी है, जिसके तहत शहरी अब अपना पासपोर्ट घर बैठे वसूल कर सकेंगे। हुकाम के मुताबिक जल्द ही एक नई मोबाइल ऐप भी लॉन्च की जाएगी, जिसके ज़रिए अंदरूने मुल्क और बैरूने मुल्क मुकीम पाकिस्तानी ऑनलाइन पासपोर्ट के लिए दरख्वास्त दे सकेंगे, फीस अदा कर सकेंगे और अपने पासपोर्ट की दरख्वास्त का स्टेटस भी घर बैठे चेक कर सकेंगे। PIA ने चीन जाने वाले मुसाफिरों के लिए बड़ा रिलीफ दे दिया है। बीजिंग रूट पर मुफ्त सामान की हद बढ़ा दी गई है। इकोनॉमी क्लास के मुसाफिर अब 50 किलोग्राम, जबकि एग्जीक्यूटिव इकोनॉमी के मुसाफिर 60 किलोग्राम तक सामान ले जा सकेंगे। इसके साथ ही PIA ने एयर चाइना और शेंजन एयरलाइंस के साथ नए मुआहदे भी कर लिए हैं। अब चीन के 25 शहरों से मुसाफिर एक ही टिकट पर बीजिंग के रास्ते इस्लामाबाद आ सकेंगे। ये सहूलत खास तौर पर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स, ताजरों और सयाहों के लिए सस्ता और आसान सफ़र मुमकिन बनाएगी। कनाडा ने विरासत की बुनियाद पर शहरियत के नए केसेस आर्जी तौर पर रोक दिए हैं। हुकूमत पहले से जारी शहरियत के सर्टिफिकेट्स की भी दोबारा जांच कर रही है। वज़ीर इमिग्रेशन के मुताबिक दुरुस्त केसेस को तस्दीक के बाद सर्टिफिकेट्स वापस दिए जाएंगे और इस दौरान वर्क परमिट या रिहायशी हैसियत मुतासिर नहीं होगी। हुक्काम ने मुमकिन तकनीकी या दफ्तरी खराबी की निशानदही की है, ताहम हतमी वजह नहीं बताई गई। अब शहरियत के लिए ख़ानदानी रिकॉर्ड और तमाम दस्तावेज़ात की सरकारी तस्दीक लाजमी होगी। इस वक्त तकरीबन 82,000 दरख्वास्तें ज़ेरे इल्तवा हैं। PIA ने लाहौर से मैनचेस्टर के लिए बराह रास्त परवाज़ों का नया शेड्यूल और किराए जारी कर दिए हैं। पहली परवाज़ अब 2 जुलाई 2026 को रवाना होगी। इस रूट पर बोइंग 777 तैयारे इस्तेमाल किए जाएंगे। लाहौर से मैनचेस्टर का इकोनॉमी क्लास एक तरफा किराया तकरीबन 1,55,000 रुपये, जबकि इकोनॉमी प्लस का किराया तकरीबन 2,70,000 रुपये मुकर्रर किया गया है। 2 तरफा इकोनॉमी किराया तकरीबन 3.5 लाख और इकोनॉमी प्लस का 5,25,000 रुपये होगा। PIA के मुताबिक ये परवाजें बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए सफ़र मज़ीद आसान बनाएंगी।
عراق نے پاکستانی زائرین کے لیے نئی ویزا پالیسی نافذ کر دی ہے۔ اب 50 سال سے کم عمر اکیلے مرد زائرین کو عراق میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ فیملی ویزا پر اکیلے سفر کرنے والوں پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ زیارت کا ویزا صرف 30 دن کے لیے مؤثر ہوگا اور عاشوراء و عربین کے لیے الگ الگ ویزا درکار ہوگا۔ عراق پہنچنے پر پاکستانی زائرین کے پاسپورٹ امیگریشن کی تحویل میں رکھے جائیں گے۔ زائد قیام کی صورت میں جرمانہ، ملک بدری اور آئندہ عراق میں داخلے پر پابندی لگ سکتی ہے۔ سعودی عرب نے ملازمین کے لیے نیا قانون متعارف کرا دیا ہے۔ اب ہر نئے ملازم کے لیے نوکری شروع کرنے سے پہلے میڈیکل فٹنس اور ہیلتھ اسکریننگ لازمی ہوگی۔ منظور شدہ میڈیکل رپورٹ کے بغیر کام شروع نہیں کیا جا سکے گا۔ یہ قانون سرکاری، نجی، عارضی، ٹرینی، سیزنل اور ریموٹ ورکرز سب پر لاگو ہوگا۔ اگر کوئی ملازم طبی طور پر کسی کام کے لیے موزوں نہ ہو تو آجر کو اس کی ذمہ داری یا پیشہ تبدیل کرنا ہوگا۔ ملازمت کے دوران بھی ضرورت کے مطابق دوبارہ میڈیکل ٹیسٹ کرانا لازمی ہوگا۔ کینیڈا نے نوجوانوں کے عارضی ورک پرمٹ کے لیے پولیس سرٹیفکیٹ کے قوانین سخت کر دیے ہیں۔ اب 18 سے 35 سال کے درخواست گزاروں کو تازہ پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ جمع کروانا ہوگا۔ موجودہ ملک کا سرٹیفکیٹ درخواست جمع کرانے کی تاریخ سے 6 ماہ سے زیادہ پرانا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی شخص 18 سال کی عمر کے بعد کسی دوسرے ملک میں 6 ماہ یا اس سے زیادہ رہا ہو تو وہاں کا سرٹیفکیٹ بھی لازمی ہوگا۔ کینیڈا نے درخواست گزاروں کو ہدایت کی ہے کہ تمام سرٹیفکیٹس پہلے سے تیار رکھیں تاکہ مقررہ وقت میں درخواست جمع کروائی جا سکے۔ سعودی عرب نے اقامہ قوانین میں اہم تبدیلی کر دی ہے۔ اب پریمیم ریزیڈنسی یعنی سعودی گرین کارڈ ہولڈرز کو بھی ملازمت شروع کرنے سے پہلے ورک پرمٹ لینا ہوگا۔ پہلے انہیں اس کی ضرورت نہیں تھی۔ وزارت انسانی وسائل کے مطابق ورک پرمٹ کی درخواستیں اب کیوا پلیٹ فارم کے ذریعے جمع ہوں گی۔ ملازمت کا معاہدہ رجسٹر کرانا اور سوشل انشورنس میں اندراج بھی لازمی رہے گا۔ سعودی حکومت نے کمپنیوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ نئے لیبر قوانین کے مطابق اپنی بھرتی کا نظام فوری طور پر اپ ڈیٹ کریں۔ برطانیہ 50 لاکھ پاؤنڈ کے نئے انویسٹر ویزا پر غور کر رہا ہے۔ اس منصوبے کے تحت سرمایہ کاری کرنے والوں کو 3 سے 5 سال میں برطانوی شہریت مل سکتی ہے۔ تجویز کے مطابق پراپرٹی کی خریداری سرمایہ کاری میں شامل نہیں ہوگی تاکہ منی لانڈرنگ کے خدشات کم ہوں۔ تاہم حکومت کے اندر اس منصوبے پر اختلافات موجود ہیں۔ ہوم آفس سمیت کئی ادارے اس کی مخالفت کر رہے ہیں، جبکہ بعض وزراء اسے سرمایہ کاروں کو راغب کرنے کے لیے ضروری قرار دے رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ امیر افراد کی نقل مکانی روکنے کے لیے اس منصوبے پر غور کیا جا رہا ہے۔ کویت نے غیر ملکی ورکرز کے لیے ملازمت تبدیل کرنے کے قوانین میں اہم نرمی کر دی ہے۔ اب بعض حالات میں 1 سال مکمل ہونے سے پہلے بھی نوکری بدلی جا سکے گی۔ اگر آجر وقت پر تنخواہ نہ دے، ورک یا رہائشی پرمٹ مکمل نہ کرائے، کمپنی کا لیبر فائل معطل ہو یا ملازم کے خلاف جھوٹی فرار کی رپورٹ درج کرائے تو ورکر فوری طور پر نئی ملازمت اختیار کر سکے گا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ اس فیصلے کا مقصد غیر ملکی ملازمین کے حقوق کا بہتر تحفظ یقینی بنانا ہے۔ برطانوی حکومت نے پناہ گزینوں کے لیے ایک متنازع تجویز پیش کی ہے۔ منصوبے کے تحت سیٹل سٹیٹس حاصل کرنے سے پہلے تقریباً 10,000 پاؤنڈ ادا کرنے ہوں گے۔ ہوم سیکرٹری کا کہنا ہے کہ اس کا مقصد حکومتی اخراجات پورے کرنا ہے، تاہم انسانی حقوق کی تنظیموں نے اسے پناہ گزینوں پر اضافی ٹیکس قرار دے کر مخالفت کی ہے۔ ماہرین کے مطابق زیادہ تر پناہ گزین اتنی بڑی رقم ادا نہیں کر سکتے، اس لیے یہ منصوبہ عملی مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ ڈنمارک نے غیر ملکی ورکرز کے لیے ورک ویزے کی نئی پازیٹیو لسٹ جاری کر دی ہے، جس سے انجینئرز، IT پروفیشنلز، نرسز اور دیگر ہنرمند افراد کے لیے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہو گئے ہیں۔ نئی فہرست میں لیبر کی کمی والے شعبوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلی کیٹیگری میں اعلیٰ تعلیم یافتہ افراد جیسے کہ سافٹ ویئر ڈیولپرز اور انجینئرز، جبکہ دوسری میں الیکٹریشینز، پلمبرز، مکینکس اور ہیلتھ کیئر ورکرز شامل ہیں۔ درخواست دینے کے لیے امیدوار کے پاس متعلقہ شعبے کی مہارت کے ساتھ ڈنمارک کے کسی آجر کی ملازمت کی
पेशकश होना ज़रूरी है। हुकूमत का कहना है कि इस इक़दाम का मकसद लेबर की कमी को पूरा करना है, जबकि पहले से वर्क परमिट पर मुकीम गैर मुल्की मामूल के मुताबिक अपने वीज़ों की तजदीद करा सकेंगे। ट्रंप इंतज़ामिया को तारिकीन वतन के मामले में बड़ी कानूनी कामयाबी मिल गई है। अमरीकी वफाकी अपील अदालत ने तेज़ रफ्तार मुल्क बदरी की पॉलिसी बहाल कर दी है। नए फैसले के तहत ऐसे गैर कानूनी तारिकीन वतन जो ये साबित ना कर सकें कि वो गुज़िश्ता 2 साल से मुसलसल अमरीका में रह रहे हैं, इन्हें अदालत पेश किए बगैर भी डिपोर्ट किया जा सकेगा। होमलैंड सिक्योरिटी ने इस फैसले का खैर मकदम किया है, ताहम तारकीन वतन के हकूक़ की तंजीमों ने इसे आइनी हकूक़ के खिलाफ करार देते हुए शदीद तनकीद की है। ओमान ने गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान कर दिया है। अब ओमान में घर या ज़मीन खरीदने वाले गैर मुल्कियों को किसी मकामी स्पॉन्सर के बगैर ऑनर वीज़ा या लॉन्ग टर्म अकामा मिलेगा। ये सहूलत मालिक के साथ उसके करीबी अहले खाना को भी हासिल होगी। अगर जायदाद की रजिस्ट्री अभी मुकम्मल ना हुई हो तो तस्दीक के बाद काबिल तजदीद वीज़ा भी दिया जाएगा। ओमान ने ख़ानदानी स्पॉन्सरशिप के कवानीन भी आसान बना दिए हैं, ताहम जायदाद फ़रोख्त करने या मलकियत मुंतकिल होने पर ये अकामा खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। अगर आप देखना चाहते हैं कि इराकी वीज़े के लिए पाकिस्तानियों को अब कौन सी नई शराइत पूरा करनी होंगी तो यहाँ क्लिक करें और यहाँ क्लिक करके आप जान सकते हैं कि यूके ने किन गैर मुल्कियों को वीज़ा फ़ीस वापस देने का ऐलान किया है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना रखिएगा बहुत सा ख्याल। किरण भट्ट को दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।